अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ हम वतनों, मेरा नाम है मिगल दे सेवांटिस और आप देख रहे हैं मेरा डॉन कीखोते। और मैं तलाश में हूँ उसकी, वो जो कहता था कि पानी आता है तो बादल आता है, ज़्यादा बादल आता है तो ज़्यादा बारिश आता है तो ज़्यादा पानी आता है। वो क्या नाम है उनका, वो जो इस तरीके की बात किया करते थे वो? हाँ वही जो कहते थे कि किसी खातून को जब पुलिस गिरफ्तार करती है तो कहते थे कि आप बेगैरत हो, आप में गैरत नहीं है। वो क्या नाम है उनका, वो जो भाई आप क्या नाम है उनका वो? हाँ, जो जो अपनी माँ के नाम से पहचाने जाते हैं। उन्होंने अपनी हाँ माँ की शनाख्त ले ली थी उन्होंने। हाँ, बिलावल भुट्टो, बिलावल भुट्टो की बात कर रहा हूँ। तो बिलावल भुट्टो को मैं ढूंढ रहा हूँ, कल से मुझे कहीं नजर नहीं आए। तो इस बात का अंदाजा तो आज से तकरीबन 3-2.5 साल पहले मुझे हो गया था, और उस वक्त भी मैंने ये एक शार्ट बनाकर डाली थी जब वो क्या नाम है हमारे एक पाकिस्तानी लीडर हैं, पहले वजीर आजम थे, फिर उनके ऊपर वो केस शेस हुए थे। वो उनके भाई भी अब वजीर आजम है, मौजूदा वजीर आजम उनके भाई हैं। यार मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो दवाई लेने के लिए गए थे। हाँ, जिन्होंने जमानत ली थी, फिर अदालत से कहा था, फिर उनके भाई थे, उन्होंने वो पता नहीं स्टाम्प पेपर 50 रुपए का दिया था कि ये भाई मेरा दवाई लेने जाएगा फिर वापस आ जाएगा 3 हफ्ते बाद। 3 साल पहले की बात है तकरीबन। वो यार वो दवाई लेने के लिए, वो दवाई लेने के लिए गए थे वहां, वो फ्रांस गए थे, पेरिस नहीं। मैं बात वो यार मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो जर्मनी गए थे, कि जर्मनी के शहर जो मास्को गए थे वो दवाई लेने के लिए, उनका पूछ रहा हूँ। हाँ, नवाज शरीफ की बात कर रहा हूँ। तो नवाज शरीफ को जब इन्होंने कहा था ना कि आप जाएं दवाई लेने के लिए, और ये लोग ये सब कुछ कर रहे थे, और उस वक्त वही बिलावल भुट्टो साहब जो है वो कह रहे थे कि एक बंदा बीमार है, इंसानी हकूक होते हैं, और इतनी ज्यादा गुफ्तगू हो रही थी इंसानी हकूक के ऊपर, और ये चीख चीख कर बड़ी इंसानी हकूक की बातें किया करते थे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। तो उस वक्त मैंने कहा कि यार पाकिस्तान यानी कि ये जो है बंदा जो है, इसको सारी जिंदगी अपनी इंसानी हकूक का ख्याल सिर्फ उस वक्त ही आया जब नवाज शरीफ जेल में है और वो बीमार है। यानी कि बाकी इंसान तो जेल में जो है वो कभी बीमार नहीं हुए, या यानी कि ये पाकिस्तान की तारीख का नवाज शरीफ जो है वो पहला कैदी था जो जेल में होगा, और वो पहला कैदी होगा जो जेल में था और बीमार था। इसीलिए तो बिलावल भुट्टो ने बात की, वरना बिलावल भुट्टो बाकी लोगों के लिए नहीं कहते क्या? इंसान भाई साहब देखें, इंसानी हकूक इंसानों के होते हैं, तो जेलों में जो बाकी लोग होंगे वो भी तो कभी बीमार होते होंगे, तो बिलावल भुट्टो साहब उनके लिए भी तो समझ रहे होंगे आप मेरी बात में क्या कहना चाह रहा हूं। अच्छा, वो तो लेने चले गए दवाई। फिर जो है उनकी एक बेटी है, वो भी उस वक्त सजा काट रही थी या क्या? हाँ, वो बेटी उनकी, वो जो दवा लेने गए थे उनकी बेटी की बात कर रहा हूँ। क्या नाम है उनका यार? उनका नाम, एक तो यही होता है उम्र के साथ ना इंसान को जहनी जो हमारे अज़ा होते हैं वो आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर हो जाते हैं, जिसके नतीजे में डिमेंशिया या इस तरह की दूसरी चीज़ें आ जाती हैं। फिर हम चीज़ें गडमड करने लगते हैं। जैसे मुझे अब उनका नाम भी नहीं याद आ रहा, जो हैं वो हाँ, मरियम नवाज की बात कर रहा हूँ। तो उनको भी तो जेल से निकाला गया था, मरियम नवाज को, कि अब्बा जान की तीमारदारी करेंगी। वो तीमारदारी करने के लिए गई थी, अब्बा जान 3 साल से बह रहे हैं, वो अब किस चीज की तीमारदारी कर रही है, लेकिन उनको वापस नहीं भेजा जा रहा। खैर, वो बाहर निकल के क्या करती हैं, पॉलिटिक्स करती हैं, कैसे करती हैं, हमें उससे भी ताल्लुक नहीं है। हम किसी की बात नहीं करते, हम शहबाज गिल की भी बात नहीं करते, सॉरी शहबाज गिल की, जिसको पकड़ा गया है उसकी भी बात नहीं करते। मैं कल से एक बात सोच रहा हूं और इस बात पे हैरान और परेशान हूं कि यार शहबाज गिल तो कसूरवार ठहरा, चले ठीक है, उसको आपने डाल दिया, उसके ड्राइवर को भी पकड़ लें आप, कोई मसला नहीं। चलें, ड्राइवर की बीवी जो है उसने उसके साथ निकाह किया है उस बंदे के साथ, उसका भी कसूर होगा, ठीक है, उसको भी सजा दे दीजिए। लेकिन उस ड्राइवर की जो 10 महीने की बच्ची है, इस सारे में उसका क्या कसूर है?
یعنی کہ اس ڈرائیور کی جو بچی ہے 10 مہینے کی، 10 گھنٹے تک اس کو ماں سے دور رکھا گیا پریشرائز کرنے کے لیے. اور میں انتظار میں ہوں کب آئیں گے میڈیا پہ بلاول بھٹو اور کہیں گے کہ اس 10 ماہ کی بچی کے بھی انسانی حقوق ہوتے ہیں، اور یہ بھی انسان ہوتی ہے، اس کو بھی کوئی ضرورت ہوگی، اس کے بھی کوئی حقوق ہوتے ہیں، ماں سے دور نہ کریں، یہ کریں وہ کریں. لیکن جناب والا 2 باتیں ذہن میں رکھیے. انسانی حقوق انسانوں کے ہوتے ہیں. پہلے آپ ان لوگوں سے یہ بات منوائیے کہ آپ انسان ہیں. فار ایگزامپل وہ بچی جو ہے چھوٹی 10 مہینے کی، بلاول بھٹو صاحب کیا اس کو انسان سمجھتے ہیں؟ کیا حکومت جو ہے، امپورٹڈ حکومت جو ہے، اس 10 ماہ کی بچی کو انسان سمجھتی ہے؟ اگر شہباز شریف صاحب کے سامنے دیکھیں، اب فوراً نام آ گیا نا، یہی مسئلہ ہوتا ہے ذہن میں جو ہو جاتے ہیں نا وہ جب ہم بھولنے لگتے ہیں. یہ وہی ہیں جنہوں نے گواہی دی تھی کہ بھائی میرا دوائی لے کے آ جائے گا. تو ان سے پوچھا جائے، یہی بات رکھی جائے کہ بھائی صاحب یہ 10 ماہ کی بچی جو ہے کیا یہ انسان ہے؟ اگر انسان ہے تو اس کے کیا حقوق ہیں؟ کیا اس کو ماں سے الگ کرنا، یعنی کہ ان ماں بیٹی کا کیا قصور ہے سارے قصے میں؟ آپ کا جھگڑا عمران خان کے ساتھ، عمران خان کے بعد آپ کا جھگڑا ہو گیا اس کے ڈرائیور کے ساتھ، اس کے ڈرائیور کے بعد آپ کا جھگڑا شہباز شریف کے ساتھ. وہ بیچاری یعنی کہ رات کے، ایک مزے کی بات بتائیں، وہ یار سارا دن آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوتا اگر کسی کو گرفتار کرنا ہے، کسی کے گھر چھاپا مارنا ہے. ضروری ہے رات کے 3 بجے جا کے جو ہے ان کو اٹھائیں، یعنی کہ رات کے 3 بجے جا کے جب اس ماں کی چھاتی سے اس بچی کو الگ کر کے پھینکا ہوگا پولیس والوں نے، تو یعنی کہ کتنا تکلیف دہ منظر ہوگا. ویسے محرم چل رہا ہے، اس حوالے سے میرے ذہن میں آ گیا محرم چل رہا ہے، تو محرم میں ویسے ہی بچوں کے ساتھ کہاں، یعنی کہ اگر آپ کو یاد ہو کہ جب یزید کی جو پولیس تھی یا یزید کے جو فوجی تھے ان کے بچوں سے جب کسی نے پانی مانگ لیا تھا ایک بچے نے، تو اس بچے کے گلے میں کیا گیا تھا؟ نیزہ گیا تھا. یعنی کہ محرم ہے تو روایت قائم رکھی جا رہی ہے، تو بچی پیاسی بھوکی تڑپتی رہے اور اس کے تڑپنے سے جو ہے نا حاکم وقت کو سکون ملتا ہے. تو ٹھیک ہے صاحب، ان کا کیا قصور ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اگر اب آپ کا کورٹ یا جج صاحب ان کو کہہ دیں کہ آپ ٹھیک ہے ضمانت دے دیں، گھر بھیج دیں، کچھ بھی کر دیں، پوچھنے کی بات یہ ہے کہ وہ جو بچی اس 10 گھنٹے کی سٹریس سے، ٹینشن سے، مصیبت سے، عذاب سے گزری ہے، 10 ماہ کی بچی، you have no idea what kind of epigenetic and all those changes can happen. اس کے جینوم میں، ڈی این اے میں، اس کے یعنی کہ نفسیات میں، ذہن کے اندر، نیورونز کے اندر اس کی ایپی جینیٹکس کیسے چینج ہوگی، اس کے ڈی این اے کے اندر کتنی میتھائلیشن سائٹس بن گئی ہوں گی، اس کی پروٹیومکس کتنی چینج ہوگی سٹریس کے نتیجے میں اتنی دیر کے اندر، اور اس کی ماں کی پروٹیومکس کتنی چینج ہوگی، اور جب یہی بچی اس ماں کا جا کے دودھ پیے گی، آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے کہ اس دودھ کے ساتھ وہ اس طرح کی پروٹینز لے گی، اس بچی کا پورا میٹابولزم اور اس کا پورا سوچ اور پورے کی پوری شخصیت ہی بدل جائے گی. تو صاحب محرم کی روایت تو قائم رکھی گئی کہ ہوتا ہے، ان لوگوں نے رکھی. بلاول بھٹو کی تلاش ہے، اگر آپ کو کہیں ملے تو بتائیے گا، کہ اسے بتائیے گا کہ جناب آپ کی حکومت نے، یہ بلاول بھٹو کی حکومت ہے، سمپل سی بات ہے، وہ وزیر خارجہ ہیں، تو آپ کی حکومت نے بھی ایک ایسی عورت کو جس کا کوئی تعلق نہیں بنتا، اس کو نہ صرف گرفتار کیا بلکہ اس کی 10 مہینے کی بچی کو 10 گھنٹے تک اسے دور رکھا، اور وہ بھوکی پیاسی بچی کو اس کے ماں کے سامنے یعنی کہ تڑپاتے رہے کہ یہ مجبور ہو جائے. تو اس طرح کی حکومت ہے. لیکن بلاول بھٹو صاحب غائب ہیں، کہیں نظر ہی نہیں آئیں گے. لیکن ان کی انسانیت جاگے گی، میں آپ کو بتاتا ہوں، ان کی انسانیت ضرور جاگے گی، اور وہ دوبارہ انسانیت کے حق میں بولیں گے، لیکن وہ اس دن بولیں گے جب ان کی اپنی کلاس جو واقعی انسان ہے، جب ان کی تکلیف کی بات ہوگی تو بلاول بھٹو صاحب بولیں گے، ادروائز وہ نہیں بولتے. اگر آپ کو میری بات سمجھ میں آئی ہے، لائک کیجئے، خوش رہیے، خوش رکھیے، خدا حافظ.